یہ बाबा जी सैनिटरी वर्कर हैं और इन्होंने छोटा सा डॉगी पाला हुआ है। ये ज़िंदा दिल आदमी है, तकरीबन इनकी 90 के करीब एज होगी और ये अपना काम करते फिर रहे हैं। ये हुआ कि मिलान में काफ़ी ज़्यादा ग्रेवयार्ड्स थे, तो उन ग्रेवयार्ड्स में वो सारे भरते जा रहे थे, तो सिटी के करीब ही उन्होंने एक सिमेट्री बनाई, यानी एक ग्रेवयार्ड बनाया, कब्रिस्तान बनाया। ये दरअसल 1866 में ये आइडिया फ्लोट हुआ और तकरीबन 1870 तक जो है वो इस आइडिया को उन्होंने शुरू कर दिया। तो ये इनफैक्ट एक सिमेट्री है, एक कब्रिस्तान है जिसमें आए हुए हैं, जो मिलान का है, जिसमें हर कल्चर और हर तरह के लोग शामिल हैं। अच्छा, एक तरफ तो मतलब जो सिविल सोसाइटी है उसमें रिच एंड पुअर्स वो सब इसमें शामिल होते हैं, लेकिन इसके साथ साथ इसमें जो जब इसको बनाने का ख़्याल आया तो मुख्तलिफ जो रोमन एरा के लोग हैं उनका जो कल्चरल स्टाइल था उसको सामने रखा गया, गॉथिक सेल्ट्रल जो कल्चरल स्टाइल है वो सामने रखा गया, यानी जर्मन स्टाइल को भी सामने रखा गया। तो इस तरह इसमें जो है मुख्तलिफ़ किस्म के जो कल्चर्स हैं उनको सामने रख के ये सिमेट्री बनाई गई है। तो ये उसकी एंट्रेंस है सिमेट्री की, और इसके ऊपर जो है मुख्तलिफ़ जो ख़ानदान हैं उनके बरियल जिन्होंने की है वो अंदर की तरफ है, वो अगर हम अंदर जाते हैं तो देखते हैं। ये देखें, ये एक फैमिली है फ्रांसिसिया, ठीक है, इसके ऊपर इसका नाम लिखा हुआ है, ये ओटिवियो सिंसमांसो, और ये उनकी जो कब्रें हैं वो ये है। तो ये एक फैमिली का यानी कब्रिस्तान है, और जो मुख्तलिफ स्क्वायर शेप्स में है ये उनकी एक एक की ये मतलब ग्रेव है। तो ये इस तरह ये अगर हम ऊपर देखें तो ये उनकी जो पिक्चर्स हैं फैमिली की या उनके घर की वो उन्होंने बना के तो ऊपर लगाई हुई हैं, और ये उनको एरिया अलॉट हुआ। ये देखें, ये उसकी दीवार पर ये 28 नवंबर 1880 को इसकी डेथ हुई, और 14 फरवरी कहाँ पर गया IL, ये 4 फरवरी 1867 में इसकी बर्थ हुई और 1880 में इसकी डेथ हुई। तो ये इस तरह करके मुख्तलिफ लोगों की ये मुख्तलिफ उनके पोर्शन बने हुए हैं और उनके हिस्से हैं, और ये कब्रिस्तान है, ये इस तरह करके। ये देखा, ये एक खूबसूरत सी औरत है जो तकरीबन मेरे अब्बा जी की हम उम्र है, और तकरीबन उनके साथ साथ ही इसका इंतकाल हुआ है। ये 1938 में पैदा हुई है और 2003 में इसका इंतकाल हुआ है। इसका नाम मिला था। तो ये मिला की ग्रेवयार्ड है। तो ये उसके ये किसी ने उस पर फूल भी लगाए हुए हैं, ठीक है, नीचे ये रखे हुए हैं। तो इस तरह करके ये सारा कब्रिस्तान है। ये देखें, ये जाहिर कर रहे हैं लव को, ये उसका जो है वो पड़ा हुआ है और वो उसको प्यार कर रही है।
ادھر جو ہے وہ بابا جی سوئے ہوئے ہیں، تو یہ ان کا کافن پڑا ہوا ہے، یہ اس کافن کو انہوں نے جو ہے اس میں بند کر کے رکھ دیا ہوگا، اور ان کا نام ہے کارلو بازی. یہ اینا ماریا ہے، یہ ہر کسی نے اپنے سٹائل میں، یہ دیکھیں کیسی سٹائلش سی گریو ہے. تو آج آپ کو یہ اس کا نام مینارہ ہے، یہ وہ خاتون ہے اور یہ اس کا ہسبینڈ ہے، اور یہ ان دونوں کی میرے خیال میں گریو یارڈ ہے. مطلب اگر آپ اس میں پورا دن گھومتے رہیں تو شاید یہ ختم نہیں ہوگا، یہ اتنا بڑا ہے. اور ہم کیا کرتے ہیں، ہم جا کے پھینک کے آ جاتے ہیں، چلو ختم. وہ بیچارہ جو جانے والا ہوتا ہے وہ مرتا بعد میں، قبرستان وہ پہلے پہنچا دیا جاتا ہے 24 گھنٹے کے اندر. یہ اوشیٹا آئمن ایگزٹ. ایسے اگر ہم اس کو غور سے دیکھیں تو یہ کمانڈانٹ لکھا ہوا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ اٹالین کوئی ملٹری آفسرز یا سپاہی، یہ ان کی یادگار میں، یا یہ یہاں پر ان کی ڈیڈ باڈیز کو بری کیا ہوا ہے. اور ان کو ہم یہاں پر دیکھیں تو یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ پھر 1915 16 17 اور 18 یہ جو ہے فرسٹ ورلڈ وار کے دن ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہاں پر وہ سپاہی دفن ہیں جو فرسٹ ورلڈ وار کے ہیں. اور دوسرا جو ہے یہ کوزی لیوینو، یہ 1940 سے لے کے یہ 1943 اور پھر اس کے بعد یہ 1926. تو یہ بھی اس طرح 43 44 اور 45 40 اور اس کے بعد بھی یہ لوگ جاتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ یہ کوئی ایک کمپنی کا وہ ہے جس میں فرسٹ ورلڈ وار سیکنڈ ورلڈ وار کے جو سپاہی ہیں جنہوں نے جو ان وارز میں جن کی ڈیتھ ہوئی یا جو دوز ور کلڈ، ان کو یہاں پر دفن کیا گیا ہے. اور اس کے علاوہ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو بعد میں شاید کسی وجہ سے ان کا انتقال ہوا یا کسی جگہ ایکشن میں وہ کام آئے، تو ان کی بھی ڈیڈ باڈیز یہاں پر موجود ہے. تو یہ ملٹری کی وہ ہے. لیکن اس کے آگے بھی کچھ، یہ سارا میرا اپنا سپوز کیا ہوا ہے، میں نے کسی سے پوچھا نہیں ہے. تو ممکن ہے اس میں بہت ساری چیزیں مجھے سچ نظر آتی ہیں، لیکن ممکن ہے کہ میں غلط ہوئی. تو یہ جو میں کہہ رہا تھا کہ ڈارک ٹریول، تو یہ ہے وہ ڈارک ٹریول یا ڈیپ ٹور، ان ڈیپتھ ٹور، جس میں کہ ہم بہت ان ڈیپتھ جا کے چیزوں کو اسٹڈی کرتے ہیں.